मसीह यीशु के जलाली बाबरकत कादर मुतलिक नाम में सब बहनों को, भाइयों को, दोस्तों को, अजीज़ों को मेरा सलाम। और मैं कलाम मुकद्दस में से आप सबों के लिए एक विरद तिलावत करना चाहता हूँ और पुरुमीद हूँ मसीह यीशु में कि मेरे सामईन, मेरे देखने वाले या जिन तक मेरी आवाज़ पहुँचे, खुदावंद इस कलाम के हिस्से में से, इसके वसीले से हमें बड़ी बरकत अता करे। आमीन। मैं आपके लिए तिलावत करूंगा यशायाह नबी का सहीफा, पुराने अहदनामा में से बाइबल मुकद्दस, यशायाह नबी का सहीफा और उसका 26वां बाब और उसकी 20वीं आयत आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। लिखा है खुदा के कलाम में, ऐ मेरे लोगो, अपने खलवत खानों में दाखिल हो और अपने पीछे दरवाजे बंद कर लो और अपने आप को थोड़ी देर तक छिपा रखो, ताकि जब तक के गजब टल ना जाए। कलाम का पढ़ा सुना सबों के लिए बरकत का बायस। आमीन। मेरे अजीजों, ये कलाम का हिस्सा मैंने इसलिए चुना, कुछ दिनों से मेरे दिल में ये बात थी, ये तहरीक थी मेरे अंदर, और वो बात ये थी कि पूरी दुनिया में लॉकडाउन हुआ है और दुनिया में कलाम मुकद्दस में लिखा है कि एक चीज भी खुदा की मर्जी के बगैर नहीं होती, नहीं हो सकती। खुदा इन सारी बातों से, इन सारे हालात से बिल्कुल वाकिफ है। वो जानता है, वो अलीम कुल है, वो इंसान के इरादों को जानता है, वो हमारे ख्यालात को, हमारी ख्वाबगाह की छानबीन करता है। तो यशायाह नबी की मार्फत जो कलाम तकरीबन 700 साल पहले कबल अज़ मसीह, ये पैगाम जो दुनिया को दिया गया, खुदा का कलाम आज भी जिंदा है। मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमतों की तरफ से, चाहे बीमारी ही की डर से लॉकडाउन करवा दिया गया, तो क्या इस लॉकडाउन में मेरी और आपकी जो सूरत हाल है, हो सकता है कि हमारे अमलाक कम पड़ जाए, हमारी रोजी रोटी कम पड़ जाए, लेकिन इस लॉकडाउन से आप रूहानी तौर पर, आप आसमानी खुदा के साथ अपने रिश्ते को मजबूत कर सकते हैं। आप रूहानी एतबार में, आप बातनी तौर पर बहुत अमीर हो सकते हैं। शायद आपको कभी इतना वक्त ना मिला हो पहले खुदा के साथ गुफ्तगू करने का, दुआ करने का, बाइबल मुकद्दस पढ़ने का, पाक सहीफों पर नजर करने का, गौर करने का। शायद अपने बहनों भाइयों के साथ मिलकर इतनी देर तक आप पहले ना बैठे हों, लेकिन इस लॉकडाउन को पॉजिटिव लें। गो के हालात अब तरीके हैं, बेचैनी के हैं, अफरा तफरी है, मुल्कों में, मुआशरे में गुर्बत है, बेरोजगारी है। इन सारी बातों से हटके एक लम्हे के लिए मस्बत सोच रख के अपने कोठरी में, अपने तन्हाई में, अपने रब के साथ, अपने बातिन से, अपनी रूह से एक बात जरूर करिएगा। और यशायाह नबी के सहीफे में से जो आयत पढ़ी है कि ऐ मेरे लोगों, अपने खलवत खानों में दाखिल हो और अपने पीछे दरवाजे बंद कर लो। आज हमारे खलवत खाने में हम घुसे तो हैं, हम जा चुके हैं, हम लॉकडाउन हो चुके हैं, लेकिन हमारे पिछले दरवाजे बंद नहीं है। पिछले दरवाजे से मतलब हमारी सोच अभी भी दुनियादारी में, पुराने कामों में, पुरानी इंसानियत में हमारी सोच अभी भी फंसी हुई है। मैं तलकीन करना चाहता हूँ, नसीहत करना चाहता हूँ, पैगाम देना चाहता हूँ अपने भाइयों को, बहनों को, दोस्तों को, अजीजों को, कि इन तन्हाइयों से अपनी रूहानी उस्तवारी आसमानों तक जरूर पहुंचाइएगा। जानिएगा खुदा आपसे क्या कलाम करता है, क्या पैगाम देता है। मैं बाइबल मुकद्दस में से 3 लॉकडाउन
آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جو بائبل مقدس میں بھی 3 لاک ڈاؤن ہوئے۔ سب سے پہلا لاک ڈاؤن، خدا نے قوم بنی اسرائیل کو جب ملک مصر کی غلامی سے، فرعون کی غلامی سے، اذیتوں میں سے، دکھوں میں سے نکالنا تھا، خدا نے ان کو لاک ڈاؤن کروا دیا کہ تم اپنے گھروں میں جا گھسو، اور کوئی بھی بیٹا بیٹی، لڑکا لڑکی، ماں باپ، بچے، کوئی بھی باہر نہیں آئے گا، اور جو کوئی باہر آیا اور باہر موت کا فرشتہ ہوگا، اس کے ہاتھوں آپ مارے جاؤ گے۔ آج بھی کچھ اسی طرح کی سچویشن ہے، اور میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس پہلے لاک ڈاؤن میں اسرائیل قوم وہ قربانی کر کے برہ کھا رہے تھے، وہ دعا کر رہے تھے، وہ ایک بہت بڑے سفر، ایک مہم، ایک اپنی آزادی کا تیاری کر رہے تھے۔ کیا آج میرے اس لاک ڈاؤن میں ہماری حالتیں ایسی ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن ہیں، گھروں میں ہیں، اور ہم خدا کے برے کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کر لیں، خدا کے برے کے لہو سے دھل جائیں، اس کے بدن کا حصہ ہو جائیں، ہم کلیسیا کا حصہ ہو کر، ایمانداروں کی جماعت کا حصہ ہو کر، راست بازوں کی جماعت کا حصہ ہو کر ہم اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کریں اور مثبت سوچ رکھیں۔ یعقوب رسول کے خط میں، نئے عہد نامہ میں، بائبل مقدس میں لکھا ہے، زندگی اور موت زبان کے قبضے میں ہے۔ اگر آپ اچھا بولیں گے، خدا اچھا دکھائے گا، کرے گا بھی۔ میرا یہ ایمان ہے، زندگی اور موت ہم انسانوں کی زبان میں ہے۔ ہم نیگیٹو بولیں گے، نیگیٹو رزلٹ آئیں گے۔ قوم اسرائیل جب تک تقریباً 430 سال تک نیگیٹو بولتے رہے، ہم مارے جاتے، ہم بھوکے، ہم پر ظلم ہوتا ہے، ہم پر یہ قوم تسلط کرتی ہے، ہم پر جابرانہ حکمرانی ہوتی ہے۔ لیکن جیسے ان کے لفظ چینج ہوئے کہ ہم نے نکل جانا ہے، ہم خدا کے پناہ میں آ گئے ہیں، ہم خدا سے ایک بہت بڑی آزادی حاصل کرنے والے ہیں۔ میرے عزیزو، جس دن ہمارا لاک ڈاؤن اس طرح کا ہوگا تو خدا ہمیں بڑی آزادی بخشے گا، رہائی بخشے گا، اس کرونا وائرس سے، ان وباؤں سے نکال کے ایک جلالی صبح کی طرف خدا ہمیں لے کے جائے گا۔ یہ اندھیرے جاتے رہیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کا لاک ڈاؤن میں خدا کا برہ آپ کے ساتھ ہو، یسوع کے لہو سے آپ دھلے ہو، آپ کی چوکھٹوں پر برے کا خون لگا ہو، تو موت کا فرشتہ آپ کو کبھی کچھ نہیں کہے گا۔ دوسرا لاک ڈاؤن جو میری اپنی دانست کے مطابق یونا نبی کا لاک ڈاؤن، خدا نے 3 دن رات تک مچھلی کے پیٹ میں رکھا، اور یہ ایسا واقعہ جس کو قرآن مجید میں بھی، بائبل مقدس میں بھی، یہودی کتابوں میں بھی، تالمود میں بھی رقم کیا گیا، لکھا گیا کہ یونا نبی، جس کو حضرت یونس نبی بھی کہا جاتا ہے، اور اس کو 3 دن رات مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھنے والا خدا، وہ آج مجھے اور آپ کو بھی زندہ رکھ سکتا ہے۔ اور اس کے لاک ڈاؤن میں وہ 3 دن رات سویا نہیں رہا، بے چین نہیں رہا، وہ تلخی میں بھی نہیں رہا، اس نے کوئی نیگیٹو بات بھی نہیں کی، بلکہ خدا کی تعظیم کرتا رہا، خدا کی شکر گزاری کرتا رہا، اور اپنے گناہوں سے توبہ کرتا رہا، اور خدا سے معافی مانگتا رہا، اور خدا اس کو پھر ایسے بڑے جلالی کام کے لیے نینوے شہر میں لے کے گیا۔ تیسرا لاک ڈاؤن، یہ نئے عہد نامے میں کلیسیا کو جب یسوع مسیح آسمان پر صعود فرما رہے تھے، یسوع مسیح نے اپنی جان ہمارے گناہوں کے لیے دی، ہمارے فدیے میں دی، ہمارا کفارہ دے کر وہ جب تیسرے دن زندہ ہوئے، زندہ ہونے کے بعد اس نے کلیسیا کو یہ پیغام دیا، جب وہ آسمانی سفر شروع کرنے والے تھے، صعود فرمانے والے تھے، آسمان کی طرف جانے والے تھے، زندہ حالت میں، جلالی بدن میں، تب کلیسیا کو یہ پیغام دیا کہ یروشلم میں ٹھہرے رہنا، باہر نہ جانا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تیسرا لاک ڈاؤن جو میں بیان کر رہا ہوں، کلیسیا نے لاک ڈاؤن ہوئے لیکن وہ دعا کرتے رہے۔ لکھا ہے کہ وہ ایک دل ایک جان ہو کر دعا کر رہے تھے، اور آسمان کھل گیا، پاکرو نازل ہوا ہے، آگ نازل ہوئی ہے، اور خدا کہ ان بندوں نے جب وہ لاک ڈاؤن سے باہر نکلے تو ایسا جلالی مکاشفہ ان کے پاس تھا کہ بادشاہتیں، سلطنتیں اور دنیا کے عالم، فقیہ، فریسی، مذہب کے عالم
सब हैरान थे कि इनको हो क्या गया, इन्होंने सारी दुनिया को मगलूब किया हुआ है, इन्होंने सारी दुनिया को बागी कर रहे हैं, ये हर एक को यीशु के नाम से जीत रहे हैं। मेरे अजीजों, 3 लॉकडाउन, लेकिन रिजल्ट चेक करिएगा, इस्राएल कौम ने बहुत बड़ी आजादी हासिल की और यूना नबी पूरा का पूरा नीनवे शहर वो तौबा करके खुदावंद के बहुत बड़े अजाब से बच गए। कलीसिया शागिर्द जब वो लॉकडाउन में थे, तो जब वो बाहर निकले तो पूरी दुनिया में यीशु मसीह के जी उठने की मुनादी, सलीब की मुनादी, मोहब्बत की मुनादी, उम्मीद की मुनादी, दोबारा जी उठने की मुनादी। कैसे जलाली मुकाशफे, कैसी जलाली बरकतें उनके पास थी, पाकरू की बरकतें उनके पास थी, नेमतें उनके पास थी, खिदमतें उनके पास थी। और वही शागिर्द बगैर रुपए पैसे के कहा करते थे कि सोना चांदी हमारे पास नहीं, यीशु के नाम से उठ और चल फिर, और लंगड़े चलते थे, मुर्दे जिंदा होते थे। मेरे बहन, मेरे भाई, मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये लॉकडाउन हुआ है, इस्राएल का लॉकडाउन एक बहुत बड़ी जलाली आजादी का रिजल्ट बन के निकला। नतीजा खेज लॉकडाउन, यूना नबी का लॉकडाउन, नतीजा खेज लॉकडाउन, जिसके बाद नीनवे शहर बच गया। रसूलों का और शागिर्दों का, यीशु मसीह के अपने शागिर्दों का लॉकडाउन, 120 की जमात और पाकरू नाजिल हुआ और पूरी दुनिया में इंजील की मुनादी की है। आज मैं पैगाम ये देना चाहता हूं, आपसे पूछना ये चाहता हूं, आपको एक गैरत, आपको एक चैलेंज देना चाहता हूं, मस्बत गैरत, मस्बत चैलेंज। वो ये है कि अपने लॉकडाउन को खुदा की कुर्बत में गुजारिएगा, ताकि जब आपका लॉकडाउन टूटता है, आप आजाद होते हैं, तो एक जलाली मुकाशफा हमारी रूहों में मौजूद हो, हमारे पास एक खुदावंद के कलाम की कुदरत मौजूद हो, हम अपने घरों से बाहर निकलें, हम खुशियों के साथ एक दूसरे को मोहब्बत से मिलें, हम खुशियों के साथ मजहबी तासुब से के बगैर, हर तरह की अफरा तफरी के बगैर, हर तरह की तंग नजरी के बगैर हम रिश्तों की कदर करें, लोगों की कदर करें, खुदा से प्यार करें और बनी नो इंसान के साथ मोहब्बतें बांटते हुए खुदावंद यीशु मसीह के आमदे सानी के लिए रेडी रहें, तैयार रहें, ताकि जब कभी वो आमदे सानी में, खुदावंद दूसरी आमद में यीशु मसीह आए या कयामत का रोज आ जाए, तो हमें शर्मिंदगी ना उठानी पड़े, ताकि हम मिलकर हमेशा अपने रब की, खुदावंद की इज्जत और इबादत, तकरीम और तमजीद हमेशा करते रहें। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आप सबों को मेरे इन अल्फाज की बदौलत बड़ी बरकत बख्शे। गॉड ब्लेस यू।